भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के दौरे से बाहमी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हुए हैं। भारत को सिविलियन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के जरिए सस्ती बिजली फराहम करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात के बाद मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, भारतीय वज़ीर-ए-आज़म से दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने पर बात हुई। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मैदान में भारत के साथ ताउन का सिलसिला जारी रहेगा। भारत को F-35 समेत कई अरब डॉलर का फौजी सामान भारत को देंगे। भारत अमरीकी बरामदात पर जो टैरिफ लगाएगा वैसा ही जवाबी टैरिफ लगाया जाएगा। मोदी की अमरीकी यूनिवर्सिटियों को भारत में कैंपस खोलने की दावत। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दौरा भारत की भी दावत। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की अमरीकी सदर से मुलाकात के दौरान व्हाइट हाउस के सामने सिखों का एहतजाज। मुजाहिरीन का मोदी को सिखों पर मज़ालिम का ज़िम्मेदार करार देने का मुतालबा। मुलाकात से पहले सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा गुरपतवंत सिंह का कैपिटल हिल का दौरा। कांग्रेस अरकान को कातलाना हमला साजिश में मोदी के मुलव्वस होने का सबूत पेश किया। पाक तुर्क तजारती हुजूम 5 अरब डॉलर तक बढ़ाने पर इत्तफाक। 24 मुआहदों और MOUs पर दस्तखत। तजारत और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वुसअत दी जाएगी। स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम बनाए जाएंगे। खसूसी तकरीब के दौरान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तुर्क सदर को मुखातिब करके कहा, आपके दौरा पाकिस्तान से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को नई बुलंदी मिली। आप मुस्लिम दुनिया के मोहतरम रहनुमा हैं। फ़लस्तीन और गज़ा के लिए आपने बहुत तवाना आवाज़ उठाई। आप जब बोलते हैं तो उम्मत मुस्लिमा समेत पूरी दुनिया आपको सुनती है। तुर्क सदर तैयब अर्दवान ने कहा, पाकिस्तान हमारा दोस्त दूसरा घर है। यहाँ आकर दिली मुसरत हुई। कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल हमारे भी हीरो हैं। तजारती हुजूम 5 अरब डॉलर तक बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ। अपने ताजरों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की तरगीब दे रहे हैं। सदर अर्दवान 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वतन वापस रवाना हो गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नूर खान एयरबेस पर अलविदा किया। तुर्क सदर का पाकिस्तान में शानदार खैर मकदम। वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद पर शहबाज शरीफ ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। मुसल्लह अफ़वाज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। पाक फ़िज़ाइया का शानदार फ्लाई पास्ट। मोअज़्ज़ज़ मेहमान को सलामी दी। दोनों मुल्कों के तराने बजाए गए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान से मुसाफ़ा किया। रजब तैयब अर्दवान ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अहाते में पौधा भी लगाया। वज़ीर-ए-आज़म और तुर्क सदर ने रजब तैयब अर्दवान इंटरचेंज का इफ्तिताह किया। गुज़िश्ता रात इस्लामाबाद पहुंचने पर सदर और वज़ीर-ए-आज़म ने तुर्क सदर का इस्तकबाल किया था। वज़ारत इत्तलात ने तुर्क सदर की आमद पर नगमा जारी किया। नगमे में दोनों मुल्कों की सकाफत और भाईचारे के रिश्ते को उजागर किया गया। पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है और मजीद बढ़ेगा। पाकिस्तान में तरक्की हो रही है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, किसी का कोई ख़त नहीं मिला। ख़त मिला भी तो वज़ीर-ए-आज़म को भिजवा दूंगा। पाकिस्तान को सरसब्ज़ शादाब बनाने का मिशन। ज़राई इनकलाब की जानिब एक और कदम। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, अहम हुकूमती शख्सियात, वफाकी और सूबाई हुकाम आज ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के मुख्तलिफ मनसूबों का इफ्तिताह करेंगे। स्मार्ट एग्री फार्म, ग्रीन एग्री माल और तहकीकी सहूलत मराकिज़ का आगाज़ होगा। कॉरपोरेट फार्मिंग में इस्तेमाल ज़राई मशीनरी और जदीद टेक्नोलॉजी की नुमाइश होगी। ज़राई शोबे की तरक्की और जिद्दत से आगाही के लिए हुकूमती शख्सियात को पेरोवाल और मुजफ्फरगढ़ में मॉडल फार्म्स का दौरा कराया जाएगा। आर्मी चीफ और वफाकी सूबाई हुकाम के दौरे से ज़राई तरक्याती मनसूबों को मज़ीद फ़रोग़ मिलेगा। मुल्की मईशत के इस्तेहकाम में ज़राई तरक्की के अहम किरदार SIFC और GPI की काविशें जारी हैं। तैयब अर्दवान की ऐवान सदर आमद। सदर आसिफ अली ज़रदारी और आसिफा भुट्टो ने तुर्क सदर और खातून अव्वल का इस्तकबाल किया। मेहमानों के एजाज़ में इशाए का भी एहतमाम किया गया। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, सदर अर्दवान का दौरा पाकिस्तान आवाम के लिए खुसूसी अहमियत का हामिल है। तुर्क सदर के दौरे से दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने में मदद मिलेगी। तैयब अर्दवान ने कहा, तुर्क कंपनियों को पाकिस्तान में सरमायाकारी करने की तरगीब देते रहेंगे। तुर्की के सदर ने पाकिस्तान की तरक्की और अमन व इस्तेहकाम के हुसूल को सराहा। कब्रिस में पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत पर सदर मुमलिकत का शुक्रिया अदा किया। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो की अमीना अर्दवान से मुलाकात। मुख्तलिफ उमूर पर गुफ्तगू।
پاکستان، ایران اور ترکی کو تجارتی موقعوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ترک صدر کا پاکستان ترکی بزنس فورم سے خطاب۔ کہا اقتصادی راہداری منصوبہ تجارت کے فروغ کے لیے اہم ہے۔ پاکستان اور ترکی میں تجارت اور سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں۔ مستقبل میں بہترین حکمت عملی سے آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ترک سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولتیں فراہم کریں گے۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان $5 ارب کے تجارتی حجم کے لیے پرعزم ہے۔ ترک صدر نے ہمیشہ کشمیر اور فلسطین کے مسئلے کے حل کے لیے آواز اٹھائی۔ صدر طیب اردوان کی جانب سے الیکٹرک کار کے تحفے۔ ترک صدر نے صدر مملکت آصف علی زرداری کو الیکٹرک کار دی۔ آصفہ بھٹو نے طیب اردوان کے ہمراہ گاڑی ڈرائیو کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو بھی ترک ساختہ الیکٹرک وہیکل تحفے میں دی۔ شہباز شریف نے ترکی کے صدر کے ہمراہ الیکٹرک گاڑی ڈرائیو کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ترک خاتون اول سے ملاقات۔ پاکستان آمد پر امینہ اردوان کا شکریہ ادا کیا۔ پاک ترک پارٹنرشپ برائے سسٹینیبلٹی کے تحت سرکولر اکانومی کی تقریب۔ مریم نواز نے کہا ستھرا پنجاب پروگرام انتہائی اہم اور انقلابی منصوبہ ہے۔ ہم نے ماحولیاتی تحفظ میں تاریخی تبدیلی لانے کا عزم کیا ہے۔ ستھرا پنجاب پروگرام سے مقامی معیشت بھی مستحکم ہوگی۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں پارٹی امور اور سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ علی امین گنڈاپور نے بانی کو صوبائی معاملات پر بریف کیا۔ بانی پی ٹی آئی نے صوبائی تنظیم کے ساتھ مکمل تعاون کی ہدایت کی۔ شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکالنے کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ بانی پی ٹی آئی نے صوبے میں کرپشن کے خاتمے کے لیے خصوصی ہدایات کی۔ ابھی بھی کہا گیا ہے کہ بانی چیئرمین جو ہیں وہ خط لکھ رہے ہیں این آر او کے سلسلے میں کہ مجھے این آر او دیا جائے۔ لوگوں کا ماضی میں مذاق اڑاتے تھے کہ این آر او نہیں ملے گا، تو آپ کو بھی انشاءاللہ این آر او نہیں ملے گا۔ عدالتوں کا سامنا کریں۔ تحریک انصاف نے صوبہ ٹھیکے پر دیا ہوا ہے۔ کرپشن اور بدامنی عروج پر ہے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی نے صرف این آر او کے لیے خط لکھا، یہاں حادثہ کرنے والی قوتوں کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ ملکوں کے خلاف کام کرنے پر کسی کی گرفتاری نہیں ہوتی۔ گورنر ہاؤس میں امن کانفرنس بلا رہے ہیں، سب کو دعوت دیں گے۔ 9 مئی کو حد کر دی گئی، اب آپ کو بنیادی حقوق یاد آ گئے۔ کیا آپ تسلیم کرتے ہیں 9 مئی کا جرم سرزد ہوا ہے؟ سویلینز کے ملٹری ٹرائل سے متعلق کیس میں جسٹس مسرت ہلالی کا استفسار۔ وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا ملزمان کا آزاد عدالت اور فیئر ٹرائل کا حق ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار کیا موجودہ نظام کے تحت سویلینز کا کورٹ مارشل ہو سکتا ہے یا نہیں؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا سویلینز کا کورٹ مارشل کسی صورت ممکن نہیں۔ آئی ایم ایف کا وفد چیف جسٹس سے کیوں ملا؟ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے بتا دیا۔ کہا ہمارے دوست خط لکھ کر آئی ایم ایف کو شکایات لگاتے رہتے ہیں۔ اس پس منظر میں آئی ایم ایف وفد نے چیف جسٹس سے ملاقات کا وقت مانگا تھا۔ آئی ایم ایف نے گورننس اور عدالت اصلاحات پر بات کی۔ چیف جسٹس نے انہیں جوڈیشل اصلاحات سے متعلق آگاہ کیا۔ آئی ایم ایف کے وفد نے کسی مقدمے کا پوچھا، نہ ہی کوئی مقدمہ کیا۔ چیف جسٹس کو کہا اپنے بندے مقرر کریں تاکہ انصاف کا کام بہتر کیا جائے۔